अस्सलाम वालेकुम और चिलपिल विद उरूज रज़ा में एक मरतबा फिर आपके साथ हम लोग हाज़िर खिदमत हैं। और आज का जो चिलपिल तो नहीं है कोई, जैसे कि आपको पता है कि आज थोड़ी सी इस व्लॉग में हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा और सिंध के अंदरून सिंध में जितने भी इलाकों में बारिशें हुई या फिर जो फ्लड आया है KPK में या फिर जो कराची का हाल हुआ है उसके ऊपर थोड़ी सी बातचीत करेंगे आज आपके साथ। और बातचीत में आज आपको पता ही है कि बहुत ज़्यादा एक ट्रैजिक टाइम चल रहा है खैबर पख्तूनख्वा के लोगों के लिए। वहाँ पे जो डेथ टोल है जो कि सैलाब से मुतासरीन का है या फिर जो अमवात वहाँ पे हुई हैं, हलाकतें हुई हैं, शहादतें हुई हैं, वो तकरीबन तकरीबन 400 तक चली गई हैं। हमारे पास जो अनऑथराइज्ड और अनरजिस्टर्ड ज़राए से जो इतलात आई हैं डेथ टोल की, मतलब अमवात की, उनका जो नंबर है वो तो 600-700 तक जा रहा है, कहीं कहीं पे 600 प्लस और कहीं पे 700 तक जा रहा है। लेकिन हम उसकी तस्दीक नहीं करेंगे, ना ही उसकी तस्दीक हम कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक ऑफिशियली किसी ने भी इस चीज़ को नहीं इकरार नहीं किया, ये नंबर नहीं बताए। तो हम भी ज़रा इज्तनाब करेंगे कि ये अभी तक अनऑथराइज्ड और अनऑफिशियल जो महकमे हैं या सोर्सेज हैं वहाँ से ये आया है। लेकिन ये नंबर जो है परेशान करने के लिए बहुत ज़्यादा है। देखें, एक भी अगर जान चली जाती है और इस तरह के हालात में चली जाती है तो वो इंतहाई बदकिस्मती की बात है कि हमारी जो कौम है वो किसी भी डिज़ास्टर के लिए बेचारी प्रिपेयर्ड नहीं होती। तो आज के व्लॉग में जो हम बात करेंगे वो 2-3 चीज़ों के ऊपर मैं आपसे बात करूंगी कि हम पूरा टैक्स अदा करते हैं, हम बिजली का बिल भी देते हैं, हम गैस का बिल भी दे रहे हैं, हम सड़कों के ऊपर सफ़र करने का बिल भी दे रहे हैं, हम टेलीफोन जब चार्ज करते हैं उसके ऊपर भी बिल दे रहे हैं, हम हर चीज़ के ऊपर टैक्स भी दे रहे हैं और बिल भी दे रहे हैं। इसके बावजूद हमारी हिफाजत के लिए या सिविलियंस की हिफाजत के लिए कोई तरीक़ाकार नहीं है। इवन उनको यहाँ तक अवेयरनेस भी नहीं दी जाती कि यहाँ पे कोई डिज़ास्टर आने वाला है तो आप अपने घरों से निकल जाए। एंड टाइम पर जो ऐनी शाहिदीन हैं जिनके साथ मेरी बातचीत हुई या फिर वो जो मुतासरा इलाकों के मुतासरा लोग हैं उनके साथ जो बातचीत हुई तो उसमें जो मुतासरीन था वो थे, उनका ये कहना था कि अचानक से ये सब कुछ हुआ है और जब फ्लड आ गया है उसके बाद मसाजिद से ऐलान किया गया है कि आप अपने घरों को खाली कर दें। और जब हम लोगों ने घरों को खाली करके तो हम पहाड़ों के ऊपर चढ़ गए, और जब पहाड़ों के ऊपर चढ़ गए तो वहाँ से फिर भारी पत्थर पानी अपने साथ लेके आया। और आपने वो कहानी सुनी होगी कि हर दरिया जो है वो एक सांप की तरह है और पत्थर जो हैं वो उसके अंडे हैं। तो अगर आप उसका रास्ता रोकते हैं तो वो फिर क्या होता है कि वो अपने अंडे देने ज़रूर आता है। इसी तरह जो दरिया है वो अपना जो पानी है वो अपना रास्ता खुद बनाता है। तो बात जो मैं आपसे करना चाह रही थी वो ये करना चाह रही थी कि इस कौम को तालीम भी नहीं दी जाती, इस कौम को कोई ट्रेनिंग, कोई शऊर, कोई आगाही, कोई ऐसा प्रोग्राम नहीं चलाया जाता कि भाई एमरजेंसी में आपने रिस्पॉन्स कैसे करना है, आपके पास कौन लोग होंगे जो पहले पहुंचेंगे, तो आपने उनके पहुंचने से पहले अपना क्या इंतज़ाम करना है, किस तरह से आपने अपने आप को नागहानी मौत से भी बचाना है और दूसरों को भी बचाना है। पहले अपने आप को बचाएं ताकि फिर आप दूसरों की हेल्प कर सकें। तो वो हमारे जो NDMA के इदारे हैं या PDMA के इदारे हैं, क्या है कि ये उनकी ड्यूटीज़ में से एक ड्यूटी ये भी है, ये उनका फ़र्ज़ है कि वो सिर्फ बैठ के सेमिनार और बैठ के तहमीने या फिर प्रेस रिलीज़ या फिर कॉन्फ्रेंस ना करें, बल्कि वो अपने इदारों के ज़रिए अपनी टीमों को उन इलाकों में भेजें और वहाँ पे उनको बताएं कि एमरजेंसी के लिए किस तरह से तैयार रहना चाहिए। स्पेशली ऐसे इलाके जहाँ पे ज़लज़ले ज़्यादा आते हैं, सैलाब ज़्यादा आते हैं, लैंड स्लाइडिंग ज़्यादा आती है, तो किस तरह से लोगों को रिस्पॉन्स करना चाहिए। वो हमारे जो NDMA का इदारा है, पता नहीं उसके कॉन्स्टिट्यूशन में और जो ऑर्गेनाइजेशनल कॉन्स्टिट्यूशनल है उसमें तो ये बात शायद ना हो, लेकिन क्या ये उनकी ड्यूटीज़ में शामिल नहीं है? क्या ये उनके जो फ़राइज़ हैं उसमें से एक फ़र्ज़ ये नहीं होना चाहिए? तो बहुत ज़्यादा अफसोस का मुकाम है कि जब भी
اس طرح کا کوئی ڈیزاسٹر ہٹ کرتا ہے پاکستان کو تو ہمارے جو ادارے ہیں وہ بعد میں آتے ہیں، پہلے اموات ہو چکی ہوتی ہے، نقصان ہو چکا ہوتا ہے، لوگوں کے مال مویشی ڈوب چکے ہوتے ہیں، لوگوں کے گھر بار تباہ ہو چکے ہوتے ہیں، اور لوگ خود بھی بیچارے جو ہیں وہ بہت سارے مر چکے ہوتے ہیں یا پھر مسنگ ہو جاتے ہیں، گمشدہ ہو جاتے ہیں، یا پھر ان کی لاشیں نکالی جاتی ہیں۔ تو یہ افسوس کا ایک مقام ہے جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہماری حکومت کو اس کے اوپر سب سے پہلے کام کرنا چاہیے، کیونکہ جو ایک انسان ہے اس کے جان و مال کا جو تحفظ ہے وہ ریاست کی ذمہ داری ہے، اور یہ قانون کے مطابق میں بات کر رہی ہوں۔ قانون میں یہ لکھا ہے کہ ریاست کسی بھی فرد کے جان و مال کی حفاظت کی ذمہ دار ہے، تو وہ ذمہ دار ہے تو کوئی محکمہ تو ہوگا نا جو اس کی ذمہ داری اٹھاتا ہوگا، وہ محکمہ کون سا ہے؟ یہاں پہ ہمارے اوپر پولیس ہے، ہمارے اوپر فوج ہے، ہمارے اوپر اور بہت سارے محکمے ہیں، فوج بھی آ جاتی ہے ہمیں ریسکیو کرنے، یا پھر کوئی ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے لیے آ جاتی ہے، لیکن فوج کا یہ کام نہیں ہے، ان سے شکایت بنتی نہیں ہے، پولیس کا بھی یہ کام نہیں، ان سے شکایت نہیں بنتی، تو پھر کس کا کام ہے؟ ریسکیو 1122 کا کام ہے آپ کی ایمرجنسی کو رسپونڈ کرنا، نہ کہ آپ کو ڈیزاسٹر کے لیے وہ آپ کو تیار کریں یا کوئی میکنزم بنائے، جو یہ کوئی اپلیکیشن بنائے کہ بھئی یہ جو محکمہ موسمیات کی یہ پریڈکشن ہے اور ان کی اطلاع کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں تھنڈر سٹارم ہے یا ٹورنشیل رینز ہیں۔ آئی ایم سوری فار مائی بائلنگول لینگویج کے کچھ الفاظ ایسے ہیں کہ اردو میں شاید میرے پاس وہ ووکیبلری ابھی نہیں ہے، اب تو میں انگریزی میں وہ بات کر رہی ہوں، لیکن خدا را میری آپ لوگوں سے یہ اپیل ہے کہ آپ لوگ جب ووٹ دینے جاتے ہیں تو کیا آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے جان و مال کا ذمہ دار کون ہے، اور جن کو آپ ووٹ دے رہے ہیں تو کیا وہ آپ کو یہ ساری سروسز پرووائڈ کریں گے؟ یہ ساری سروسز، یہ ساری خدمات آپ کی جان، آپ کے مال مویشی کو، آپ کے جو بلونگنگز ہیں، جو آپ کا گھر بار ہے، آپ کی جائیداد ہے، پراپرٹی ہے، کیا اس کو ضائع ہونے سے بچا سکتے ہیں؟ تو جب ووٹ دیتے ہیں تو یہ ساری چیزیں سامنے لکھ کے رکھ لیا کریں، اور پھر جا کے ان سے سوال بھی کیا کریں، اور جب ووٹ وہ لے لیتے ہیں اس کے بعد تو وہ غائب ہو جاتے ہیں، لیکن جب کبھی وہ ملیں تو ان سے سوال جواب ضرور کیا کریں۔ دیکھیں جو ایک پبلک اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ بہت ضروری ہے، اسی لیے تو ہمارے ہاں ادارے ابھی تک ٹک نہیں سکے، ادارے قائم نہیں کیے جا سکے۔ تو جب تک پبلک اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوگی، نہ تو ریاست ادارے بنائے گی تو ان سے پوچھے گی نہیں، اور اگر پوچھے گی آپ کو نہیں بتائے گی کہ اس کا کیا رزلٹ تھا، کیا چیز تھی۔ تو پبلک اکاؤنٹیبلٹی ہونی بہت ضروری ہے، اور یہ آپ لوگوں کا کام ہے کہ وہ اپنے علاقے کے وہ لوگ جن کو وہ ووٹ دے کے منتخب کرا کے اسمبلیوں تک لائے ہیں ان سے ضرور پوچھیں کہ ان کے جان و مال کا تحفظ کس کی ذمہ داری ہے، اور اگر کل کو خدا نخواستہ کوئی اس طرح کا ڈیزاسٹر آتا ہے تو ان کو بچانے کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے کون سب سے پہلے آئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ایک دوسرے کی ہیلپ کیجیے۔ یہ بہت ٹریجک ٹائم ہے، بڑا میں کہتی ہوں کہ دکھی ہے، اس وقت ساری قوم دکھی ہے، بڑا دکھی ٹائم ہے، تو آپ نے تھوڑا سا اس کے اوپر غور کرنا ہے۔ اور دوسری یہ بات کہ اگر کسی کو مدد کی ضرورت ہے، کوئی آپ کے سامنے ڈوب رہا ہے، تو خدا کے واسطے اس کی ویڈیو ریکارڈ کرنے کے بجائے کچھ سوچیں، کوئی تدبیر کریں۔ کوئی 4 لوگ جو سڑک کے کنارے دیکھ رہے ہیں ایک گاڑی میں کوئی ڈوب رہا ہے یا کوئی انسان ڈوب رہا ہے، تو آپ اس کی بہت ساری ہیلپ کر سکتے ہیں۔ آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہاتھ سے ہاتھ ملا کے ایک زنجیر بنا کے اس کو کھینچ سکتے ہیں، اس کو بولتے ہیں ہینڈلنگ ہیلپ، یہ بھی آپ کر سکتے ہیں۔ تو پلیز آپ ایک دوسرے کی مدد کریں، نہ کہ اس کی موت کو آپ ریکارڈ کر کے سوشل میڈیا پہ ڈال کے وائرل کریں اور پھر وہاں سے کمائی کریں۔ یہ بہت ہی خراب بات ہے، اخلاق سے گھری ہوئی گھٹیا حرکت ہے۔ تو میرا آپ لوگوں سے بس یہی ایک درخواست ہے، ایک التجا ہے کہ خدا کے واسطے کسی کی موت کو ویڈیو ریکارڈنگ میں نہ لے کے آئیں، اور اس کی جان بچانے کے لیے آپ ضرور کوئی کوشش کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آج تک کے لیے بس اتنا ہی، لیکن ایک دوسرے کی مدد ضرور کیجیے۔ اللہ حافظ۔